अस्सलाम वालेकुम शान पाकिस्तान। आज दोस्तों की पुरज़ोर मज़म्मत और हौसला अफजाई के तहत एक वीडियो पेश कर रहा है, जो कि शान पाकिस्तान ने ही सबसे पहले इनामुल हक की किरदार कुशी के हवाले से ख़बरें लगाई, और उसके बाद इनामुल हक का हक बनता था कि वो अपना मौक़िफ़ पेश करें, और उनका मौक़िफ़ हमने अपने न्यूज़ वेब पे पेश किया, जिसके बाद कुछ गलतफहमियाँ दोस्तों में हो रही हैं। इसलिए हम वीडियो रिकॉर्ड करके यूट्यूब पे चढ़ा रहे हैं कि कुछ लोगों को पाकिस्तान से गलतफहमियाँ हो रही हैं कि जी ये बात ऐसे नहीं हो तो ऐसे है। लिहाजा पहले आप पाकिस्तान की रिकॉर्डिंग सुने, जिसमें कुछ दोस्तों को गलतफहमियाँ इनामुल हक साहब के बारे में हैं। उनके बाद फिर हम बताएंगे कि इनकी गलतफहमियाँ किस तरह दूर हुई हैं। सबसे पहले गलतफहमी तो ये है कि एनपीओ का अकाउंट एनपीओ के नाम का ही है, कोई किसी ज़ाती आदमी के नाम का नहीं है। लिहाजा उसकी भी हम आपको सबूत पेश करेंगे। और जी मलक साहब का कुछ सवालात हैं जो जवाब दे रहे थे, पहले वो सुने, उसके बाद फिर आपको दूसरी तफसील बताई जाएगी। है तो मैं इस मामले को सुलझाने में जितनी मदद कर सकता हूँ मैं हाजिर हूँ। निशी साहब बैठे, साहब निशी साहब हैं, निशी साहब। अब जनाब हजूर आपने कोई सवाल करना है तो साहब से पूछ लें आप। मोहतरम, बात ये है कि साहबजादा साहब ने तो बात जो है ना वो वैसे ही जो है ना ख़त्म कर दी है, या उनको आपने क्या मतलब बताया है वो जिस तरह वही साहब ने बताया है कि जो शख्स चलता फिरता मनहाजुल कुरान कहलाता था जापान में, उस शख्स के बारे में आज मनहाजुल कुरान की तरफ से ये कमेंट्स है, और दूसरे लोग क्या सोचेंगे, क्या वजह क्या है कि जिस वजह से इनाम साहब पे ये सारी चीज़ें आई। ये इनाम ने ऐसा क्या जुर्म किया है, वो पता तो सामने चले कि इनाम ने क्या गलती की है, फ्रॉड किया, धोखा किया है, हेराफेरी की है, कोई कत्लो गारत की है, कोई ऐसी चीज़ तो सामने आए। कोई ऐसी चीज़ तो सामने आई नहीं, खाली बात उन्होंने फरमाया बस ये मिशन के साथ उन्होंने की है। तो अब कोई चीज़ वाजह हो, सामने आगे पता चले कि ये चीज़ उन्होंने गलत की है, तो फिर उनसे बंदा पूछे कि ये चीज़ें आपने गलत की हैं। जिस तरह हमारे दोस्तों के पास स्टोरियाँ, उनके पास भी बड़ी लंबी चौड़ी स्टोरियाँ हैं, वो भी उन सारा पलंदा उठा के फिर रहे हैं कि ये है, वो है, फलाना है, ढमकाना है। अब किधर जाए बंदा और किधर ना जाए, क्या करे क्या ना करे, कि क्या सोचे और क्या ना सोचे, समझाएं मुझे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसाक भाई, मैंने आपसे तफसीलन पौना घंटा 1.5 घंटा बात की थी। मैं फिर थोड़ा सा मोटे मोटे पॉइंट आपको दोहरा देता हूँ कि पहली बात तो ये है कि जब आप किसी को क़यादत मानते हैं, और हुज़ूर शेखुल इस्लाम के अहकामात थे कि ये 5 साल साले भाई के पास इख्तियार रहा है एनपीओ अली इमरान के नाम कर दी जाए, नंबर 1। लेकिन 5 साल गुजरने के बावजूद उस पर अमल नहीं हुआ, और मैं दोबारा जब चार्ज संभाला तो मैंने इनको फिर रिमाइंड करवाया और एक लेटर रिमाइंडर मरासला भिजवाया और कहा कि किबला के अहकाम पे अमल किया जाए। वो अमल नहीं हुआ, उल्टा निगोया में एक फितना पैदा कर दिया गया। नंबर 2, हसन भाई तशरीफ लाए तो इस्तकबाल के लिए जाने वालों ने 1 घंटा इंतजार करते रहे, और ये झगड़ा करते रहे बैठ के दोनों साथी, लेकिन वहां इससे नहीं गए। और इससे अगली बात जो थी कि वो उसके बाद खुद ही फैसला किया अली इमरान विड्रा कर जाता है, तो उसके बाद ये तय हुआ और एक कमेटी बना दी गई जिसमें मैं रजीम साहब को सालिस बनाया गया। साले भाई उसमें शामिल थे, इनाम साहब उसमें शामिल थे, लेकिन एट द लास्ट मोमेंट वो आप खुद फैसला करने के बाद मैं रजीम के जरिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लाहौर में मुझे दिए जा रहे हैं, और मोर जो है वो 3 आदमियों के हैं। मैं आपका ईमेल पे वो लेटर भी भिजवा सकता हूँ कि मोर इनामुल्लाह साहब, इनामुल हक साहब वसूल कर रहे हैं, और उस पे मैं रजीम साहब के साइन है, साले साहब के साइन है। वसूल करने के बाद जब वापस वारिस साहब फैसलाबाद पहुंचते हैं तो वो मोर इस्तेमाल करके बराए रास्त अपने नाम करवा ली जाती है, और सवाल ये उठाया जाता है मुझे पूछा नहीं गया, मैं इमाम काबा को छोड़ने गया था। अगर ये बात थी, ये कोई खुफिया बात थी कि साले साहब ने इनको नहीं बताया होगा, और बताने के बाद ये बात अगर आ गई थी नॉलेज में, तो देन उन्हें चाहिए था कि वो लिख के शिकायत कंप्लेंट मरकज को करते। ना मरकज ने वारिस साहब को रिकमेंड किया,
نہ ڈائریکٹر جو بنائے گئے ان کو ریکمینڈ کیا، بامی مشاورت سے 10 آدمیوں نے بیٹھ کر سائن کر کے یہ NPO ٹرانسفر کی اور ٹرانسفر ہو گئی. اوریجنل ڈاکومنٹس ہمارے پاس مرکز لاہور. میں عظیم صاحب سے پوچھیے، ان کے پاس آ گئے. نمبر 2، 1,38,00,000 روپے کی اماؤنٹ وداؤٹ دی کنسلٹیشن، وداؤٹ دی میٹنگ، NEC، بغیر پرمیشن کے وہ میر عظیم صاحب کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیے گئے. یہ کہاں کا لا ہے؟ کیا مرکز سے پوچھا گیا؟ کیا NEC سے پوچھا گیا؟ اب یہ کہتے ہیں کورٹ میں گئے. اب کورٹ کے جانے کے بعد میری 2.5 گھنٹے سے بات ہوئی 3 آدمیوں سے. عظیم صاحب تھے، اور نمبر 2 صالح صاحب تھے، نمبر 3 انعام صاحب تھے. تینوں کی بات میں نے بڑے غور سے 1.5 گھنٹہ پونے 2 گھنٹے سنی. میں نے اینڈ پہ کہا کہ 2 چیزیں ہیں، ایک تو جہاں سے آپ نے سٹارٹ کیا ہے وہاں سے واپس بیک کر جائیں اور وہ وڈرا کر لیں کیس. نمبر 2، آپ غیر جو جانبدار لوگ ہیں وہ ریکمینڈ کر دیں، ہم کمیٹی بنا دیتے ہیں. اگر آپ کو شکایات ہیں تو اس کا جائزہ لے کر کمیٹی کی ریکمینڈیشن پر ہم جو بھی ایکشن وہ ریکمینڈ کرے گی ہم لینے کے لیے تیار ہیں. لیکن اس کے باوجود آج کے دن تک وہ اس بات پہ سٹینڈ کر رہے ہیں کہ قبلہ میرے ساتھ ہے اور GM ملک اور حسن بھائی ایک ہمارے ساتھ نہیں ہے. یہ ہم نہیں ہیں ان کے ساتھ، اور یہ غلط قسم کی غلط فہمیاں پھیلا رہے ہیں اور غلط باتیں. اور ہم اس NPO لیگل کے ساتھ ہیں جو انہوں نے خود بنائی، جو مرکز نے ریکمینڈ نہیں کی، جو خود صالح بھائی، مدر انعام صاحب اور میر عظیم صاحب نے بنائی. معاملہ تو یہ ہے میرے بھائی. ٹھیک ہے سر، دعا فرما. ٹھیک ہے جی. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں کے جن لوگوں نے چندہ اکٹھا کیا ہے، جو لوگ نے اس NPO کے لیے دن رات محنت کی ہے، وہ لوگ علی عمران پہ اعتبار نہیں کرتے، کیونکہ علی عمران کے کردار جو کچھ بھی ہے شاید ملک صاحب آپ کو نظر نہ آتا ہو یا صاحبزادہ صاحب کو نظر نہ آتا ہو، مگر یہ بینک کی کاپی ہیں جو میں آپ کو ابھی اسکرین پہ دکھا رہا ہوں. یہ بینک کی کاپی ہیں، اور یہ نگویا سے علی عمران کے متعلق جو دوستوں کے خیالات ہیں جو ان کے ساتھ رہتے ہیں، یہ ان کی بائی ریٹن چیزیں آپ کو میں دکھا رہا ہوں. اور امید کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے مجھے فون کر کے مجھے دھمکیاں دی ہیں یا مجھے تھریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان سے میرا ایک سوال ہے کہ جاپان میں بیٹھ کے اگر کوئی انسان اللہ کے گھر کو بنانے میں اپنا دن رات محنت کرتا ہے، چندہ اکٹھا کرتا ہے، اور مراجع القرآن کی سرپرستی کے ذریعے یہ سارا کچھ کر رہا ہے، اور سرپرستی والے لوگ اپنے پرانے بندوں کو کسی کھاتے میں نہ ڈالیں اور ایک فراڈیے آدمی کے ساتھ کہہ دیں کہ اس کے نام کر دو. جن لوگوں کی محنت ہوگی ان کی کردار کشی، ان کے حوصلہ افزائی کے لیے یہ اچھا کام نہیں ہے. لہذا شان پاکستان کو 180 آدمیوں کے سائن کردہ عبارہ کی کین سے جو پیپر مجھے ملے ہیں، آپ کو کھلی اجازت ہے، آپ میرے پہ جو کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. اور برائے مہربانی جس نے بھی مجھے ٹیلی فون پہ دھمکی دینی ہے وہ اپنا نام بتائے اور اپنا ٹیلی فون نمبر ضرور بتائے، کیونکہ اس طرح سے دھمکیاں نہیں دی جاتی. اور میں ہر طرح سے آپ لوگوں کا چیلنج میں قبول کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی میں نے پہلے بھی حق کے ساتھ آواز اٹھائی ہے اور آپ بھی حق کے ساتھ آواز اٹھاؤں گا، کیونکہ سب سے پہلے انعام الحق کے خلاف لکھنے والا میں ہی شخص ہوں. میں نے لکھا ہے. اگر آج انعام الحق کی صفائی گوئی نظر آئی ہے تو وہ میں آپ کو، میرا کام ہے آپ کو بتانا. لہذا یہ تو کردار کشی جو کچھ بھی آپ لوگ کر رہے ہیں یہ آپ کی اپنا ایک ذاتی فعل ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ عبارہ کی کین اور جتنے بھی یہاں پہ پاکستانی ہیں وہ انعام الحق کے ساتھ ہیں، اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ ہمارا پیسہ علی عمران نامی شخص کے پاس جائے یا نگویا میں جائے. اس لیے ہم یہی ریکویسٹ کریں گے کہ اس NPO کو مراجع القرآن کے زیر سایہ چلایا جائے اور علی عمران سے بچا جائے. بڑی مہربانی، شکریہ. اس کے لیے آخری بار پھر کہوں گا، جتنے بھی دھمکیاں دینی ہیں، جو بھی کرنا ہے،
اپنا نام بتائیں اور اپنا ٹیلی فون نمبر ڈسپلے کریں ٹیلی فون پہ. بڑی مہربانی، شکریہ.